अस्सलाम वालेकुम, आप एएस न्यूज़ देख रहे हैं। आज एक बहुत ही ज़बरदस्त ख़बर जनाब आपके साथ शेयर करूंगा। पाकिस्तान के लिए बहुत ही खुशखबरी वाली न्यूज़ है। मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दी के लिए माली मुआवनत पर नज़र रखने वाले आलमी इदारे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जिसे कि FATF भी कहा जाता है, ने पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट से निकाल दिया है। और ग्रे लिस्ट से निकालने के बाद पाकिस्तान को बहुत सारे इंसेंटिव मिलेंगे, बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी पूरी वर्ल्ड से। इसके यकीनी तौर पे पाकिस्तान में जो इस वक्त महंगाई की सूरत हाल है और इसके अलावा पाकिस्तान की मौजूदा सियासी और मुआशी जो सूरत हाल बन चुकी है, उसमें काफ़ी हद तक ये मुआविन साबित हो सकती है। यानी इसके डेफिनेटली असरात ज़रूर मुरतब होंगे पाकिस्तान की मईशत पर और पाकिस्तान की खुशहाली पर और पाकिस्तान के मौजूदा हालात पर। ये फ़ैसला FATF के 20 और 21 अक्टूबर को पेरिस में मुनक्किद होने वाले 2 रोज़ा इजलास के अख्ताम पर किया गया है। इसके अलावा FATF के सदर ने ये जो कि ऐलान किया है, जिनका नाम T राजा कुमार है जी, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने 35 सिफारिशात पर बेहतर अंदाज में अमल किया है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जा रहा है। इस इजलास में तंजीम के रुकन ममालिक के नुमाइंदों के अलावा IMF, वर्ल्ड बैंक और अक़वाम मुत्तहिदा जैसी तंजीमों के नुमाइंदे भी बतौर मुबस्सर शरीक हैं, जबकि पाकिस्तान की नुमाइंदगी वज़ीर ममलिकत बराए ख़ारजा अमूर हिना रब्बानी खर की क़यादत में भेजा गया वफ़द कर रहा है। यानी हिना रब्बानी खर की क़यादत में पाकिस्तान का वफ़द भी वहाँ पे मौजूद है। इसके अलावा जून 2022 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का ऐलान करते हुए कहा था कि पाकिस्तान ने मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग, मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब कि पैसा गलत तरीके से बाहर के मुल्क में लेके जाना, और टेरर फाइनेंसिंग का मतलब कि आप टेररिस्ट को यानी दहशत गर्दों को जो फाइनेंसिंग आप करते हैं, पैसे देते हैं, उस हवाले से पाकिस्तान ने कुछ इस्लाहात की हैं। हमारी FATF की टीम पाकिस्तान का दौरा करेगी। अगर आप उस टीम को मुतमईन कर पाते हैं और वो टीम मुतमईन हो जाती है तो फिर हम गौर करेंगे कि आपको ग्रे लिस्ट से बाहर निकाला जाए। वो टीम जब पाकिस्तान का 5 रोज़ा दौरा करने के बाद वापस गई तो उसने वहाँ पे जाके कहा कि जी हम सेटिस्फाइड है, पाकिस्तान ने जो इस्लाहात की हैं, जो इक़दाम किए हैं दहशत गर्दी को रोकने के हवाले से और मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के हवाले से, वो काबिल सताइश हैं, काबिल मुतमईन हैं। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाए। फिर उन्होंने ऐलान कर दिया। अब इस ऐलान के बाद पाकिस्तान के जो मुक़्तदर लोग हैं, ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म साहब जो पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर ख़ारजा हैं, उनके भी बयान सामने आए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बयान जनाब आपके साथ शेयर करूँगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट से निजात मिली और आलमी सतह पर पाकिस्तान की साख और वक़ार की बहाली कौम को मुबारक हो। उनका कहना था कि दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में ये हमारी अजीम कुर्बानियों का एतराफ़ है। मैं वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वज़ारत ख़ारजा, तमाम मुतल्लिका हुक्काम और वज़ारतों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और ख़ास तौर पर उन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का शुक्रिया अदा किया कि आपने जो इसमें किरदार अदा किया, डेफिनेटली वो एक कलीदी किरदार है। तो इस हवाले से ये सारा कुछ हुआ। अब मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा कि ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स बेसिकली है क्या, यानी FATF भला क्या है। ये जनाब बेसिकली एक बैनुल अक़वामी इदारा है जिसका क़याम 1989 में अमल में लाया गया था। इस इदारे का बुनियादी मकसद बैनुल अक़वामी मालियाती निज़ाम को दहशत गर्दी, काले धन को सफ़ेद करने और इस किस्म के दूसरे ख़तरात से महफूज रखना है। और ये तंजीम इस मकसद के लिए कानूनी, इंज़बाती और अमली इक़दामात करती है। यानी बेसिकली इसका मकसद ये है कि मनी लॉन्ड्रिंग नहीं होनी चाहिए जनाब पूरे वर्ल्ड के अंदर, और इसके अलावा पूरी दुनिया में जितने भी दहशत गर्द हैं उनको माली मुआवनत नहीं मिलनी चाहिए, उनको फ़ंडिंग नहीं आनी चाहिए कहीं से भी। लिहाजा ये पूरी दुनिया में ये फ़ंडिंग पे नज़र रखते हैं। अभी तक भी दहशत गर्द जनाब वैसे ही काम कर रहे हैं। इस इदारे के बाद भी दहशत गर्दी बढ़ी है, कम नहीं हुई। इसके अलावा जनाब FATF के 35 अरकान हैं जिनमें अमेरिका, बरतानिया, चीन और इंडिया भी शामिल हैं। अलबत्ता पाकिस्तान इस तंजीम का रुकन नहीं है, यानी हम रुकन नहीं हैं, फिर भी हमारे मुल्क में स्यापा पड़ा हुआ है जनाब इसका। 35 इसके अरकान हैं जिनमें भारत भी शामिल है, बल्कि जो मौजूदा उनके सदर हैं वो भारत से हैं फ़िलहाल, उनकी बारी आई हुई है आजकल। पाकिस्तान रुकन नहीं है। ऐसे ममालिक जो इसमें शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं लेकिन उनके अंदर मनी लॉन्ड्रिंग भी हो रही है और इसके अलावा वो दहशत गर्दों की किसी न किसी सूरत में मुआवनत भी करते हैं लेकिन उससे निकलना भी चाहते हैं, तो फिर ये इदारा उन्हें ग्रे लिस्ट में रखता है और उनकी मुआवनत करता है, उनकी जो है वो फंडिंग भी बाज़ औक़ात करता है और इसके अलावा
جو اپنے کچھ لوگوں کو وہاں معاونت کے لیے بھی بھیجتے ہیں کہ جا کے آپ اس کنٹری کی ہیلپ کریں کہ آپ اس میں سے باہر کیسے نکل سکتے ہیں۔ اگر وہ کنٹری اس میں سے باہر نکل آتی ہیں تو پھر وہ اس کو باقاعدہ اپنے اس ادارے کا رکن بنا لیتے ہیں۔ اب آپ کے سامنے یہ مجھے بتائیں کہ کیا امریکہ میں یہ منی لانڈرنگ نہیں ہوتی؟ کیا امریکہ میں دہشت گردی نہیں ہوتی؟ وہ تو بذات خود ایک دہشت گرد کنٹری ہے۔ اور اس کے علاوہ بھارت میں کیا کچھ نہیں ہوتا؟ ہر جگہ ہوتا ہے، لیکن یہ پاکستان کو شامل نہیں کریں گے اس کے اندر۔ لے جناب، اب آپ کو انفارم کروں گا کہ پاکستان کو کب اس لسٹ میں شامل کیا گیا۔ یاد رہے کہ پاکستان 2012 سے 2015 تک FATF کی گرے لسٹ کا حصہ رہ چکا ہے، اور پھر سن 2018 میں اسے دوبارہ اس فہرست میں شامل کیا گیا تھا۔ اس کی وجہ پاکستان کی جانب سے اس عالمی ادارے کو دہشت گردی کی مالی معاونت کے خلاف اٹھائے گئے اقدامات سے متعلق مطمئن نہ کر سکنا بتائی گئی تھی۔ یعنی الزام ہمارے اوپر یہ لگایا گیا تھا کہ آپ ہمیں چونکہ مطمئن نہیں کر سکے منی لانڈرنگ کو روکنے کے حوالے سے اور دہشت گردوں کی مالی معاونت کرنے کے حوالے سے، سو ہم آپ کو دوبارہ سے گرے لسٹ میں رکھ رہے ہیں۔ اب آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ پاکستان نے اس لسٹ سے نکلنے کے لیے پاپڑ گیا بیلنچ۔ پاکستانی حکام کے مطابق اب FATF کی سن 2018 میں دی گئی تمام 27 سفارشات پر عمل درآمد ہو چکا ہے، جبکہ سن 2021 میں FATF کی ذیلی شاخ ایشیا پیسیفک گروپ APG کی جانب سے دیے گئے 7 نکات میں سے 6 کو قبل از وقت مکمل کیا گیا ہے۔ یعنی نہ صرف FATF نے ہمیں لسٹ آف ڈیمانڈ دی، بلکہ ایشیا پیسیفک گروپ نے بھی ہمیں ایک ڈیمانڈ دی تھی، جس کے اندر انڈیا بھی شامل ہے جناب اس گروپ کے اندر بھی۔ سو انہوں نے بھی ہمیں کچھ 7 سفارشات دی تھی، جن پر 6 پر عمل درآمد ہو چکا ہے، 1 پر نہیں ہوا۔ واضح رہے کہ سن 2020 میں پاکستان نے منی لانڈرنگ کے خلاف قانون میں ترمیم بھی کی تھی تاکہ مزید کارروائی کی جا سکے، لیکن سن 2021 کی ریویو میں FATF کی جانب سے دہشت گرد تنظیموں کے خلاف قانونی کارروائی اور منی لانڈرنگ کے مقدمات میں پیش رفت کی مزید مثالیں سامنے لانے کو کہا گیا تھا، جس کے بعد پھر حافظ سعید صاحب اور یہ لشکر طیبہ جماعت الدعوہ ان کا بھی گلا گھونٹا گیا یہاں پہ ان کی ڈیمانڈز کے تحت۔ اس کے علاوہ رواں سال مارچ میں اور اس سے پہلے 2021 میں منی لانڈرنگ کا جائزہ لینے والے ایشیا پیسیفک گروپ نے پاکستان کو اپنی دوسری فالو اپ رپورٹ میں مزید نگرانی کی فہرست میں شامل کیا تھا، لیکن اس کے باوجود ادارہ گاہے گاہے پاکستان کی حوصلہ افزائی بھی کرتا رہا ہے۔ سو یہ تھے کچھ پاکستان میں اقدامات کیے، پاکستان نے اپنی ریڈ لائن کو کراس کر کے بھی کچھ اقدامات کیے ہیں، جس کی وجہ سے پھر انہوں نے پاکستان کو گرے لسٹ سے جو ہے وہ باہر نکالا ہے۔ اب ہم مختصراً بات کرتے ہیں کہ اگر ہم اس گرے لسٹ سے باہر رہنا چاہتے ہیں آنے والے وقتوں میں تو پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا۔ اوبویسلی صرف ایک ہی کام کرنا پڑے گا کہ FATF کی طرف سے جو بھی لسٹ آف ڈیمانڈ آئے گی اور ایشیا پیسیفک گروپ کی طرف سے جو ڈیمانڈ آئے گی، ایشیا پیسیفک گروپ میں 3 کنٹریز شامل ہیں، تو اوبویسلی پھر ہمیں ان کو ماننا پڑے گا۔ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ اٹلانٹک کونسل تھنک ٹینک میں پاکستان انیشیٹو کے ڈائریکٹر سے جب یہ پوچھا گیا کہ اس مرتبہ تو ہم گرے لسٹ سے بچ گئے ہیں، مگر مستقبل میں بھی اس لسٹ سے باہر رہیں گے یا نہیں رہیں گے، سر کچھ اس حوالے سے بتائیں آپ، اس کے لیے کیا کرنا ہوگا ہمیں۔ تو انہوں نے کہا کہ FATF کی جو گرے لسٹ میں ہونے کے 2 حصے تھے، جن میں ایک تو مالیاتی نظام کو مضبوط کر کے منی لانڈرنگ کا سدباب کرنا تھا، تو دوسری طرف داخلی سطح پر ان افراد اور ان تنظیموں کے خلاف گھیرا تنگ کرنا تھا جو عالمی پابندیوں کی زد میں ہیں۔ یعنی پاکستان کو بنیادی طور پر 2 بڑے کام کرنے تھے۔ پہلا کام تو یہ تھا کہ آپ نے منی لانڈرنگ کو روکنا ہے، اور دوسرے نمبر پر پاکستان میں جو ایسی تنظیمیں ہیں جو ان کے نزدیک دہشت گرد ہیں، جیسے کہ جماعت الدعوہ یا اور دیگر جو اس حساب سے تنظیمیں ہیں، ان پر مزید پابندیوں کو سخت کیا جائے، ان کو کام کرنے سے روکا جائے پوری دنیا کے اندر۔ سو پاکستان نے پہلا حصہ تو کمپلیٹ کر لیا ہے، اب دوسرا حصہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کس حد تک مکمل کرتا ہے۔ سو اگر پاکستان یہ چاہتا ہے کہ وہ گرے لسٹ سے باہر رہے تو پھر اسے ان کی بتائی ہوئی تنظیموں پر پابندیوں کو برقرار رکھنا ہوگا، نہ صرف برقرار رکھنا ہوگا بلکہ مزید سختر کرنا ہوگا۔ سو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے کب تک باہر رکھا جاتا ہے۔ آپ اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔